अस्सलाम वालेकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ता खैर की तो गड़ा प्लोस्टर को खल खो पाडे से दरावली दी दूरे दे खल की चक्कर तन मिंदाई कोता को सलेर पिंजो दे देखले बजोर त नहीं तला और अतरा दी गाड़ा दा दा को में सप्रिय प्रेशु ओ मोह चे का सोंता दा अल्टो गाड़ा कड़ा दा अल्टो गाड़ा न सिकवाई मी ड्राइवर ये गड़े रेस्के बेदा बाबा तो दा खबर का जदा तो पुशराउनी बजोर के दुजी न डेर लरे दा बेदा तत्राई का बजोर से दो माला ओ बजोर से हो तोली जलाइन जात रे पक सौकी संग क्षना जे वकारे सौदो ना होस चेरे राउनी जे प्लोस्टर दा सप्लिय रखती दा एस बेटे जरे पला रोनियो बा दे मो जे बेक्टर दा दाले सप्लिय बेडेरा प्रेवा ओ दाले मो जे नेरा तरीका के दलाना ओ बाबा तो दा खबर का चे बचते एक बजोर तो से पता हो तो बंदे डेल टेम लगे बेदरे तो दादी कारखाना दली दलिया ना ए चापले कारखाना जे दसे कारखाना ता उठायो चे दादी वे तू ने चे खाल को जे कते नवी ता गाड़ी नु लड़ दियो दादी वे ता खाल कर सिरसा चे दसे जोई ता उठाई चे पशवेट वा चापल ता मिला वेजी और एक चापल वा ता मिला वेजी बाबा तो दा खबर का चर चिके रेता माड़ा दगा से बेसी गड़ा गड़ा दिल जान खान वाला को मोर वे दली दो खाली दिल्ली में ओ न दो अतर सादा तो चे ते वेर वाले दागा दो ओ दागा दो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम मलगे ते दा खबर का दा बाबा बजोर ता रवनो मौत जे तो हो डेर तकलीफ हो तो दसे उका चे दादी शे हुआ तलिए दो कारखाना चे तो दसे चापल देर को चे खाल पे पटा के जे चलिस के दे सीता का पकेड़े यार सारे चपली ना जोड़ा चेरे रे चपली ना देर को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जैसे हमारा पेंसाफ न्यू शमीश सरोस्ता अवल खुदा वीडियो जियो नजियो शेयर किया बला दा खबर चे तालाब के लिए तरगलाई वो माशाल्लाह चे ददिश है दा मोसरा जे 3% से कासविनी है दगो युवा सोची जोड़ कड़ा दा अल्लाह पाक ता हर सारी ता हलोल रिज़्क वरकाई पदा बंदे दा खुद ते कहने शर मेरी मलगरी खबर में पदा पे रकाउला चे दो दे चापले कारखाना दो वो नुवा कारोबार ये दा वो चे सेमरा देमीरा कातीन की दी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सरांगा जी खैर दा तुदा खबर का मलगरिया सीधा सो सोचते रहा गाइस तुदा कारोबार स्टार्ट के दा हो बेरोजगार शहर दली हम बिरवे दा कारोबार शहरी को दा शमेर का जो खुद वेरी प्योर दा पर मिला वेरी ओ इंशाल्लाह रन मोना दा तकरीबन 50 पेड़ में में कोरस होता को दा सेटिंग में को एक ना बात से सेक सुनो मोना चापल गोड़ी सेमरा चापल गोड़ी में इंशाल्लाह उता तबे दोरी सेमरा दर्जना गोड़ी किमजी ता गोड़ी इंशाल्लाह मिरु उतारा सही बाकी दागा शायदा इंशाल्लाह पदा शहरे गास्ता खरो पास्ता शात दा खबरो का से कचरे केनिया ना चा सही देर कड़ा बेचरे 50 पेस्ट्रा का चापलो ता बराबर के इंशाल्लाह जो ता बराबर आई वे दखलाई ओ मत ओ चावली चे दी खपल लंचिना दी जैसे कार्डर वेर की व्यापार से बेड़ी ए बस आगा खपल लंचे शवा बे इंशाल्लाह बराबर ही उता कई व्यापार से और लड़िया ना ओ तो जाके दाइन से कपनास्ते पर टाइम के बिया उला शवा बे कस जगह से रमदी अंडा दे तेरा शो ये दो जतन से उना जाके दाई पुलिस की उयाल जाके दस्तर का प्रतावे का परा मान जावे ये कारबार दसे कदी कारबार तो रेख से रवार दे रवार रगेदा गाक पे तो पतरी न से तनेक नातीस है एचे बे तखपला शाइंदर न से बाखो गुशी खबर सार मा करो कष्पजे दी दर पछाय जलिश का तीन के सेमरा दी आसे का मिसाल जमीर में सपर उड़ी ना जे सेमरा दे आसे का एक त चाला जलो एक सरा वे सोर रियात लिया दे मिर सेमरा ओ दरात मो खबरे त परदा ए सुया एक सरा वे रियात आवी और एक शाई वा उता बराबर आई वो इरे वे इंशाल्लाह उता मिला बेड़िया इरे वे तुवे बेड़े का मने फेक वे बेड़े करो को काई वे करो को काई वे शामोच का जोजिना दादी कश्ती खुद खपले मोच का जोजिना दा ना वेड़ी वे इंशाल्लाह उता ओ तदा खबरो का मलगरिया चे का आम दसे बाजार से देर दी कंदरोन दसे स्ता दे चे गाड़ी वाला लिया दी कंदरोन चे सेमरा दे के एक तो सर रब्ता का उला बे तो मोबाइल नंबर दे जोई पाता दागा तो दा सेमरा एक दी ता होता है मोबाइल नंबर होता है तो खपल मोबाइल नंबर या पता नस्ता चे सिम खोर दा सब अमल का तो सिम में दा बाकी बानी से किम दे ता गोड़ी इंशाल्लाह मिडवे दी कंदरोने ता वेड़ी पत्तशी वे वेड़ी जे से रब्ता को दर सर काई मोबाइल नंबर दस्ता का ना बारू दा उठाया शाह मलगरिया तदा खबरो का चे कचरे चा द चपलिना सामान ना गोस्त दा
منه پناغده ورکوي که په قرضه ورکوي څه کپی مپی د قرضه ولکړي دو باندې شو کاروبار په قرضه کوي پناغده خو نه کوي کته دا خیال وي چې پناغده ته کړو چې په 200 روپیه قرضه وسل و درته وسل شو ته چې بیا ورخه دا بس کاروبار خدا دا صحیح حساب ده چې مثال د سیکیر نه غوړي یک ته بو گاډي په حساب ورکای صحیح دو 10,000 مولیو 20,000 مولیو سرو کای پر 10,000 روکی دغه نه بعد هفته په هفته روکای کله روکای دا مثال مونږ خلی صحیح دو باقی گاډي ول سره وا گزارا کای د مر کا چر نه وړي د مول لشکې د پیسې روکای بیا لشکې مثال اوره دا روکای صحیح دو هغه نه بعد دکاندارونی چې سمرا غوړي دغه شوی دکاندارونی ته ورکای او گاډي په حساب باندې ان شاء الله چې خدای پاک ولنو سره روان لا ملګریت دا خبره وکا چې تو سره هر قسم چپل ملاوي دي ساړي ولا هر قسم چپل ملاوي دي 1.9 de 10 راسه ان شاء الله مو سره سمرا شدینا دي دغه چپل ملاوي شزینا ولا چپل ان شاء الله رن مونږ ملاوي دي خدای په بدلا او ته جوړای ملګری دا خبره وکړه چې تیم کوالټي چپل تو سره ملاوي دي مو سره درې قسم شایدا ریغه کوالټي ول بیا دا دوام نمبر دی ول کمنه غونډه کوالټي ریغه دی ګوته ول غوړي وکړه نه را غوړي درې قسمه کوالټي دو مو سره ملګری ته د دکاندار خبره اوریدله او یور هم په سٹارټ شاته ول چې خدای د حلال کاروبار هر سړی ته ورکای او ملګری چې سیمرا دی یا د کمیر دی وزیرستان وړي نه دی کدي کارو کوړي نه مې دی کدي کوواټ چې سیمرا پښتون دی مخشه دا میرو ورودل چې دا د پنجاب نه دا چاپل لیا سپلی لیا دا وکړه ورتللو اس ماشاءالله د مشتو سه په وطن شه د مشتو په حال کې د امر شعور رغله دا چې دا د توسه تا دا چاپلول کارخونه کړی دي دا قسم کارباري نه ته کړی دي او دا بند مش په هر کای چې میرا د مقصد لاهور نه د پنجاب نه چې سمره غرتلو په دا د میز د کرای پیسې پرې کوله دغه پیسې م پرې کوله د په موټر سایکل سی او د نه وړي او د خپل خبره تو کړه چې زو چاپل نه وړي زو ان شاء الله چې هفته په هفته باندې تو سره کولش کی پیسې روکایې د توادوانه په شیخ کې او تو توادوانه په شیخ کې چې د دلمبر ته ټیم د په سکرین ته چلے دي چې د میش سمره کتین کې دي ان شاء الله چې د سره رابطه کوي ډېر رغو دکاندار یادا او ماشاء الله په کاله د کاروبار شایغ برکت وچای او چې سمره حالتي او سمره کتین کې دي رابطه زر نه بزرګ سره وکي ان شاء الله چې تو سه وادوانه بل بچتا کې ودوا کوي ډېر مهرباني ډېر شکریا السلام علیکم